अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद वालिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे साथियों, उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और एक बात और मैं आज आपसे कह दूँ कि जितने लोगों ने भी मुझे कमेंट्स में दुआ करने के लिए कहा था, स्पेशली मैंने सब के लिए दुआ की है, मैं आगे भी करूँगी। तो मैं इसीलिए कहती हूँ कि आप जिसको जो दुआ करवानी हुआ करे वो कमेंट्स में लिख दिया करें, मैं ज़रूर नाम लेके दुआ करती हूँ। अच्छा, आप आते हैं आज के टॉपिक पर। आज भी हमारा मिरेकल्स का टॉपिक है और सूरह बकरा और अस्तगफिरुल्लाह के मिरेकल्स इंक्लूडिंग दुरूद पाक के मिरेकल्स मैं आज आपसे शेयर करूँगी। लेकिन मिरेकल्स को शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात, बल्कि बहुत कीमती बात मैं आज आपसे शेयर करना चाहती हूँ। देखिए, हम सब जानते हैं कि रमज़ान की आमद है और ये इस्लामी महीनों में सबसे बाबरकत महीना है। तो गुजारिश ये है कि हम सबको पता है कि रोज़ेदार की दुआ ज़रूर कबूल होती है। स्पेशली रोज़ा इफ्तार करने से पहले जो भी दुआ मांगी जाए, अल्लाह ताला एक दुआ ज़रूर कबूल करते हैं। रिसेंटली मेरी नज़र से एक बयान गुजरा जिसमें मौलाना साहब कह रहे थे कि रमज़ान को फ़ायदेमंद बनाने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि हम अपनी दुआएं 30 रोज़ों के लिए 30 दुआएं लिख के रख लें, ठीक है। और हर इफ़्तार के मौके पर एक दुआ, रोज़ एक दुआ आप मांगा करें, क्योंकि इसकी 100% पॉसिबिलिटी है कि आपकी दुआ एक दुआ ज़रूर कबूल होगी। अल्लाह ताला रोज़ेदार की एक दुआ रोज़ ज़रूर कबूल करते हैं। बहुत से लोग ऐसे करते हैं, क्योंकि मैं भी ऐसे ही किया करती थी कि मैं मुख्तलिफ़ दुआएं रोज़ इफ्तार से पहले मांग लिया करती थी। लेकिन जब से मैंने उनका बयान सुना है, मैंने भी यही किया है, ये अहद किया है, आप ये कह सकते हैं कि मैंने 30 डेज़ के लिए 30 दुआएं लिख के रख ली हैं। और मैं रोज़ अब से इस वाले रमज़ान से इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें मौका दे रमज़ान तक पहुंचने का, तो मैं रोज़ एक दुआ मांगा करूँगी, फिर अगले रोज़े में दूसरी दुआ, फिर उससे अगले रोज़े में तीसरी दुआ। अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान की बरकतें समेटने का मौका दे, इससे पूरा फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। चलिए अब चलते हैं आज के मिरेकल्स की तरफ। ये मिरेकल जो एक सिस्टर ने इंडिया से शेयर किया है, वो लिखती हैं कि सिस्टर, मैं इंडिया के शहर मुंबई से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं अपनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। मैं रोज़ाना सूरह बकरा के 2 से 3 सफ़हात पढ़ा करती थी, यहाँ तक कि पूरी सूरह ख़त्म कर लेती थी और फिर दोबारा शुरू करके इसी तरह सूरह बकरा ख़त्म किया करती थी। मैंने साथ साथ अस्तग़फ़िरुल्लाह और तहज्जुद भी पढ़ी। मैं ये 3 काम करते करते 3 महीने गुजारे थे। आप यकीन करें, 3 महीने तक मुस्तकिल ये तीनों अस्कार करते करते मैं साथ में सूरह यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ भी पढ़ा करती थी। काम पर जाते हुए, बस में या किसी भी काम के दौरान मैं सूरह यूनुस पढ़ा करती थी, जो कि है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तमाम अस्कार करने के तीसरे महीने में ही हामला हो गई, यानी प्रेग्नेंट हो गई, ये बता रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 4 साल से हामला होने की कोशिश कर रही थी। मेरे शौहर और मेरे पास प्रेग्नेंट ना होने की कोई तिब्बी वजह नहीं थी, लेकिन फिर भी हम कंसीव नहीं कर पा रहे थे। शायद ये सिर्फ़ सही वक्त पर होना था। अल्हम्दुलिल्लाह बराए करम इस कहानी को अपने तमाम फॉलोअर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने वादे में बहुत सच्चा है। इस्तिग़फ़ार ने हमारे हालात को हमारे हक़ में बदल दिया और अब मुझे प्रेग्नेंट हुए हुए 3रा महीना है, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया मेरी प्यारी सिस्टर, आपका मिरेकल सुन के मुझे बहुत खुशी हुई, क्योंकि जो शादीशुदा जोड़ा साहिब औलाद नहीं, ये तड़प, ये ख्वाहिश वही जान सकते हैं जिनको अल्लाह ताला ने अभी तक औलाद नहीं दी और वो किस कदर इस ख्वाहिश को लेके परेशान रहते हैं। अल्लाह ताला सारे शादीशुदा जोड़ों को साहिब औलाद करें इंशाअल्लाह ताला। और अपना मिरेकल शेयर किया आपने, बहुत शुक्रिया। बेशक तहज्जुद, इस्तिग़फ़ार और सूरह बकरा तीनों के तीनों बहुत ही ज़्यादा ताकतवर अमल हैं। यकीनन इन्हीं के करने से अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को शर्फ़ कबूलियत बख्शा है सिस्टर। अब आते हैं नेक्स्ट मिरेकल की तरफ, यानी सेकंड मिरेकल। दोस्तों, ये सेकंड मिरेकल शेयर किया है यूके से एक सिस्टर ने। ये लिखती हैं ईमेल में, अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहन। वालेकुम अस्सलाम। मैं हफ़्ते में हर रोज़ सूरह बकरा, अस्तग़फ़िरुल्लाह और दुरूद इब्राहिमी को लगातार पढ़ने की कोशिश करती हूँ, और जब से मैंने ये ज़िक्र पढ़े हैं मैं इसकी बरकतों से हैरान हूँ। ये नाकाबिले यकीन है कि 5वीं बार, सिर्फ़ 5वीं बार पूरी सूरह बकरा पढ़ने के फ़ौरन बाद मेरे शौहर मेरे बच्चों
کہ اسکول کی درخواست کے لیے داخلے کی منظوری کا خط لے کر میرے پاس آئے، یعنی یہ بتا رہی ہیں کہ ان کے بچوں کا ایڈمیشن اپروول لیٹر ان کے شوہر نے ان کو دکھایا۔ یہ واقعی بہت بڑا معجزہ ہے اور ہمارے لیے 100% معجزہ ہے، کیونکہ یہ اسکول کوئی چھوٹا موٹا اسکول نہیں، یہ ایک بہت ہی بہترین اور اعلیٰ اسکول ہے اور اس میں داخلہ ہونا ناممکن تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اللہ کے اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو جب جب ضرورت پڑتی ہے تو آپ ان موٹیویشنز کے ذریعے ہمارا ساتھ دیتی ہیں۔ جزاک اللہ سسٹر، تھینک یو، بہت بہت شکریہ سسٹر آپ کا اس بات کو ریکگنائز کرنے کے لیے کہ میری موٹیویشن آپ کے کسی نہ کسی طرح کام آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح قائم و دائم رکھے، خوشیوں کے ساتھ اپنے گھروں میں، اور آپ کی ہر مرادوں کو پورا کرے۔ مجھے خوشی ہوتی ہے جب آپ اپنی موٹیویشنل سٹوریز، اپنی میریکل سٹوریز مجھ سے شیئر کرتے ہیں تاکہ دوسروں کی بھی موٹیویشن ہو سکے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے تیسرے میریکل سٹوری کی طرف۔ اس تیسرے میریکل میں ای میل کے ذریعے ایک سسٹر نے شیئر کیا ہے، میں ایگزیکٹلی آپ کو ان کے ورڈز پڑھ کے بتاتی ہوں۔ وہ لکھتی ہیں کہ روز بروز میرے لیے معجزات کے دروازے کھل رہے ہیں، میں روزانہ 20,000 مرتبہ استغفر اللہ پڑھتی ہوں۔ الحمدللہ میں سورہ بقرہ اور استغفار کے فوائد لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی۔ بس میرا یہ چھوٹا سا پیغام ہے، آپ لوگوں تک ضرور پہنچائیں کہ بات مختصر ہے لیکن بات بہت پاورفل ہے۔ جزاک اللہ سسٹر، تھینک یو، بہت بہت شکریہ، آپ نے کم الفاظ میں بہت گہری بات کی ہے یقیناً، اور ماشاءاللہ آپ 20,000 دفعہ استغفار پڑھتی ہیں تو یقیناً آپ کے لیے اللہ تعالیٰ ایسے ہی معجزات کے دروازے کھولیں گے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے چوتھے میریکل کی طرف۔ یہ بھی ہم ایک چھوٹی سی میل کے ذریعے ایک بھائی نے شیئر کیا ہے، لکھتے ہیں کہ میں سورہ بقرہ روزانہ پڑھتا ہوں، میں نے اللہ کے معجزات دیکھ لیے ہیں اور مسلسل دیکھ رہا ہوں۔ الحمدللہ اس سے میری زندگی مکمل طور پر بدل گئی ہے، میرے سارے قرضے ادا ہو گئے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے سورہ بقرہ کے معجزات دیکھے ہیں، اللہ تعالیٰ نے میرے سارے مسائل حل کر دیے الحمدللہ۔ اب آتے ہیں اپنے پانچویں میریکل کی طرف۔ یہ ہمیں ایک بھائی نے ہندوستان سے بھیجا ہے، یہ لکھتے ہیں السلام علیکم بہن، میں ہندوستان سے ہوں اور روزانہ 7,000 استغفر اللہ سے میری زندگی بھی بدل چکی ہے۔ CMA کا امتحان پاس کرنے کے بعد میرے پاس کوئی نوکری نہیں تھی اور میں واقعی بہت پریشان تھا، میں نہیں جانتا تھا کہ میں کیا کروں۔ پھر اچانک میں نے دیکھا کہ آپ کی ویڈیو میرے YouTube کے ہوم پیج پر اچانک سے نمودار ہوئی، 7,000 استغفر اللہ کے ذکر والی۔ روزانہ میں نے یہی سوچا کہ میں اب سے شروع کروں گا، لیکن اس بات کو سوچتے سوچتے ایک ہفتہ ہی گزرا، پھر میں نے اگلے ہفتے سے 7,000 استغفر اللہ کا ذکر شروع کیا۔ اب یقین کریں چوتھے ہی دن اللہ تعالیٰ نے میری ایک بہترین IT کمپنی میں جاب لگوا دی۔ شکریہ بہن آپ کا، آپ کی ویڈیو کے لیے مجھے بہت خوشی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے میری ویڈیو کے ذریعے آپ کا ایک بہت بڑا کام کروا دیا، سب اللہ کی مہربانی ہے میرے پیارے بھائی۔ بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس ذکر کو اپنے ساتھ زندگی بھر کے لیے جوڑ کے رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی مستقل ذکر میں ہی اللہ تعالیٰ بڑا پسند کرتا ہے اس بندے کو جو کہ تھوڑا ہی صحیح لیکن مستقل بنیادوں پر ذکر کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری مشکلات کو حل کرے، آپ سب کی دعاؤں کو قبول کرے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔